अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। अभी हम एक शॉर्ट जर्मन स्टोरी पढ़ेंगे और इसका तर्जमा आपके लिए उर्दू में और हिंदी में पेश किया जाएगा। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग और बहुत अमेजिंग स्टोरी है, और जब आप इस स्टोरी को एंड तक पढ़ेंगे तो आपको एक बहुत अच्छा लेसन सबक भी इस स्टोरी से हमें मिलेगा। इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जर्मन लैंग्वेज तो आप इम्प्रूव करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है, लेकिन इससे हमें काफ़ी कुछ हमें सीखने को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने के लिए मतलब इट विल बी वेरी यूजफुल माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स, ठीक है। तो स्टोरी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट लेसन जो है वो आपको टाइमली मिलते रहें, ठीक है। चलें, स्टोरी है जी। एस वा आइन माल, एक दफ़ा का जिक्र है। आइन यूंग, एक लड़का नामेंस अली, जिसका नाम अली था। देयर इन आइनम क्लाइनन डॉफ लेब्ड, जो एक छोटे से गांव में रहता था। अली वार फ्लाइसिश, अली बड़ा मेहनती था। उनक्लुक और जहीन था। अबा जाइन ग्रूस्ट ट्राउम, लेकिन उसका सबसे बड़ा ख्वाब वार एस ये था। दी वेल्ट सुजेहन, उसका सबसे बड़ा ख्वाब ये था कि वो दुनिया देखे। वेल्ट सुजेहन, दुनिया को देखना। आइनस टागेस, एक दिन खाम आया। आइन आल्ट राइजेंडर, एक बूढ़ा मुसाफिर। इन दसडॉफ, गांव में। एक दिन एक बूढ़ा मुसाफिर जो है वो गांव में आया। एरजा, उसने देखा, अली को देखा। उन बेमेक्ट, और उसने महसूस किया या नोटिस किया। दस फुनकेल, उस चमक को। इन जाइने आउगन, उसकी आंखों में, ठीक है। एक दिन एक बूढ़ा आया, ठीक है, या उसने ठीक है, एरजा, उसने देखा अली अली को उन बेमेक्टे, और नोटिस किया दस फुंकल यानी चमक को। इन जाइनन आउगन, और उसकी आंखों में चमक को महसूस किया। दे राइज एंड डे फ्रागटे अली, जो मुसाफिर था उसने अली से पूछा, हास्ट दू आइनन ट्राउ, क्या तुम्हारा कोई ख्वाब है? अली अंतवटते, अली ने जवाब दिया, या ich möchte die Welt sehen, मैं दुनिया को देखना चाहता हूँ। aber ich habe nicht genug Geld, लेकिन मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं है, काफ़ी पैसे नहीं है मेरे पास। Der alte Reisende lächelte, जो बूढ़ा था मुसाफिर वो मुस्कुराया। उन गाब और दिया अली आईने आल्टे कार्टे, और अली को एक पुराना नक्शा दिया। आईने आल्टे कार्टे, पुराना नक्शा दिया। sagte, उसने कहा, diese Karte kann dich zu einem großen Schatz führen, कि ये नक्शा तुम्हें एक बड़े खजाने तक ले जा सकता है, ठीक है। diese Karte dich zu, यानी तुम्हें, zu einem großen Schatz, एक बहुत बड़े नक्शे के पास, führen, लेके जा सकता है। ये मतलब कि वो कह रहा है उसको, शार्ट्स कहते हैं नक्शे, उसको खजाने को। कार्टे जो होता है उसको कहते हैं नक्शा, खाते, ठीक है। अब du musst mutig und ehrlich sein, लेकिन तुम्हें बहादुर होना चाहिए और जो है ईमानदार होना चाहिए। एयरलिश, मुटिश कहते हैं इसको बहादुर को, ठीक है, और एयरलिश कहते हैं उसको ईमानदार। तुम्हें बहादुर भी होना चाहिए और ईमानदार भी होना चाहिए, लेकिन ये शर्त है, ठीक है। अली बात जाइन एल्टन, अली जो है उसने अपने वालदेन से एर्लाउबनेस, इजाज़त के लिए कहा। und यहाँ दरख्वास्त की है, और इजाज़त के लिए दरख्वास्त की। उन माखते जिश ऑफ दी राइज़े, और सफ़र पर निकल गया। उन माखते जिश ऑफ दी राइज़े, और सफ़र पर निकल पड़ा। एर गिंक दुर्श बेर्ग, वो पहाड़ों में से गया। फ्लूस, दरियाओं में से गुजरा। वेल्ड, जंगलों में से गुजरा। ट्राफ फीले मेंशन, बहुत से लोगों से मिला। उन हाथे फीले श्वेरिशकाइटन, और बहुत सी मुश्किलात का सामना किया। jedes Mal, हर बार, wenn müde wurde, हर बार जब वो थक जाता, erinnerte sich an die Worte des alten Reisenden, जब वो थक जाता तो उस बूढ़े आदमी के अल्फाज को याद करता। und
fand neue Kraft اور نئی طاقت یعنی پا لیتا. Schließlich آخر کار kam Ali in ein Tal ایک وادی میں پہنچا. آخر کار علی ایک وادی میں پہنچا. وہ ein altes Schloss stand جہاں ایک پرانا محل تھا. ٹھیک ہے. Schließlich kam Ali in ein Tal آخر کار علی جو ہے وہ ایک مطلب کہ ٹھال یعنی وادی میں پہنچا. وہ ein altes Schloss stand جہاں ایک پرانا محل تھا. laut der Karte نقشے کے مطابق war dies der Ort یہی وہ جگہ تھی. laut der Karte نقشے کے مطابق ٹھیک ہے war dies der Ort یہی وہ جگہ تھی. an dem der Schatz versteckt war جہاں پہ خزانہ چھپا ہوا تھا. ٹھیک ہے. an dem der Schatz versteckt war جہاں پہ خزانہ چھپا ہوا تھا. علی klopfte an die Tür علی نے دروازے پر دستک دی. und die Tür öffnete اور دروازہ کھل گیا. öffnete sich کھل گیا خود بخود کھل گیا یعنی کہ von selbst اور دروازہ خود بخود کھل گیا. selbst کا مطلب خود بخود. im Schloss fand Ali kleinen Schatz keinen im Schloss یعنی محل میں fand Ali keinen Schatz اس کو کوئی خزانہ نہ ملا. sondern einen Spiegel بلکہ ایک شپیگل ملا. شپیگل کا پتہ یہ شیشہ ملا. ٹھیک ہے. آئینہ ہے. im Spiegel sah sich selbst شیشے میں اس نے خود کو دیکھا اپنے آپ کو دیکھا. da verstand Ali تب علی کو سمجھ آیا dass der wahre Schatz کہ جو حقیقی جو خزانہ ہے وہ Mut بہادری ہے. der wahre Schatz Mut ٹھیک ہے. جو حقیقی خزانہ ہے وارے کہتے ہیں حقیقی یا سچا خزانہ جو ہے وہ بہادری ہے. Selbstvertrauen خود اعتمادی ہے. und die Erfahrungen waren اور Erfahrungen یعنی تجربات experiences وہ تھے. die auf seiner Reise gesammelt hatte جو اس نے اپنے سفر میں حاصل کیے تھے. ٹھیک ہے. die auf seiner Reise gesammelt hatte جو کہ اس نے اپنے سفر کے دوران حاصل کیے تھے. Ali kehrte glücklich sein Dorf zurück علی خوشی یعنی کہ glücklich یعنی کہ خوشی سے اپنے گاؤں واپس آیا. und erzählte اور اس نے بتایا den Menschen لوگوں کو بتایا dass der wahre Schatz کہ جو حقیقی جو خزانہ ہے nicht Geld پیسے نہیں ہیں کہ حقیقی جو خزانہ ہے وہ پیسے نہیں ہیں. sondern بلکہ die Weisheit das Lebens ist بلکہ زندگی کی حکمت ہے. sondern بلکہ die Weisheit حکمت ہے des Lebens زندگی کی ist ہے. اوکے سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ڈیئر فرینڈس. تو یہ سٹوری تھی. تو اس سے آپ نے کیا نکالا سبق؟ تو آپ کو آخر جو اس ہم نے پڑھا ہے اس میں تو آپ کو پھر پتہ لگ چکا ہوگا کہ بھائی کیا اس کا لیسن ہے, کیا اس کا مورل ہے. بھائی مورل یہ ہے کہ انسان کو کبھی شارٹ کٹ راستہ جو وہ کبھی نہیں اپنانا چاہیے. ہمیشہ یہ نہیں کہ جی مجھے بتا دے کوئی خزانہ مل جائے اور میں اپنی خوشی زندگی گزاروں. نہیں, اصل خزانہ وہ ہے, اصل خوشی وہ ہے جو آپ زندگی کے مشکلات کا سامنا کرتے ہیں, وہ ہے اصل زندگی. پیسہ یعنی گیلد از نسٹ آلس, پیسے سب کچھ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. تو اس کہانی سے مجھے امید ہے کہ آپ کو کافی چیزیں جو ہے سیکھنے کو ملی ہوں گی. ٹھیک ہے. سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ اینڈ بفور گوئنگ فار مور امپورٹنٹ ویڈیوز ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب. ہیو اے نائس ٹائم اینڈ ٹیک کیئر.